बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों आप देख रहे हैं डिस्कवर ओरिजिनल और मैं हूं असद। इससे कबल आप मसीहा की 65 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 66 मुलाहिजा फरमाए। लेकिन इससे कबल आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे इंतहाई इल्तमास है कि वीडियो को लाइक लाजमन किया करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी लाजमन किया करें। और साथ ही कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला किया कीजिए। चले आए इस दास्तान का आगाज करते हैं। अंदर से हवेली 4 इतराफ बाग में घिरी हुई थी। ऊपर 2 दरीचे रोशन थे, बाकी अंधेरे में डूबे हुए थे। अहाते का बड़ा सा चौबी गेट बंद था। वहां 2 गनमैन बीड़ी पीने में मसरूफ थे। साथ ही एक सरकंडों का झोपड़ा सा बना हुआ था। अंदर रोशनी हो रही थी और धुआं सा उठ रहा था। और तिफले, और तू चाय बना रहा है या पाए? ओए एडी देर। अव्वल और जिक्र 2 मुहाफिजों में से एक ने मज़कूरा झोंपड़ की तरफ मुंह करके हल्की सी हाँक लगाई तो अंदर से जवाब मिला, बस तैयार है, अभी लाता हूं। हम इस गेट से तकरीबन कोई 8-10 कदमों के फासले पर पीपल के खनेरे और छतनार पेड़ के मोटे तने के अक्म में और उसकी जड़ों से उभरी हुई झाड़ियों के झुंड में दुबके हुए थे। क्या यही गौहर शाह का आबाई ठिकाना है? मैंने तारिक के कान में होले से सरगोशी की। हाँ, उसने जवाब में कहा। अब क्या करें? अंदर कैसे जाना होगा? मैंने पूछा। सवालों की जलगार रोकोगे तो कुछ सोचूं मैं, तारिक चिल कर बोला। मैं खामोश हो रहा। तारिक ने पुरसोच अंदाज में अपने होंठ भींच रखे थे। इसी वक्त अंदर किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज उभरी। ओहो, शायद हमारी बूझ सूंघ ली है उसने, तारिक बोला। मुहाफिज ने? नहीं, कुत्ते ने। तो अब बाएं जानिब की सिम्मत से आगे बढ़ते हैं। शायद वहां कोई कुत्ता मौजूद ना हो और हम बासानी अंदर हवेली में नकब लगा सके। तारिक ने सोचने के अंदाज में कहा। तुम्हारा ख्याल है दाएं सिम्मत भौंकने वाले कुत्ते को पता नहीं चल सकेगा? मैंने सवाल उठाया। मुमकिन है, तारिक बोला। जब तक उसे पता चले हम इमारत के अंदर होंगे। चलो फिर, मैंने कहा। हम जरा चंद कदम पीछे हटकर करीब की झाड़ियों की आड़ लेते हुए मज़कूरा सिम्मत बड़े और मुकर्रम मकाम पर पहुंचकर रुक गए। इस सिम्मत से हवेली का यह हिस्सा नकब लगाने के लिए मौजू रखा, लेकिन जब बाढ़ का जायजा लिया गया तो वैसी नहीं लग रही थी कि हम आसानी से इसे फलांग सकते। एक तो इसकी ऊंचाई 4 फुट थी, जो इतना बड़ा मसला नहीं था। दूसरा ये कांटेदार थी और तीसरा बहुत चौड़ी थी। इसे तो काटना पड़ेगा, रूमी गोमगो से अंदाज में बोली। मेरा ख्याल है इस सुल्तान राही टाइप चौकीदार की झोंपड़ी में ऐसा कोई औजार मिल सकता है जिससे बाढ़ गुजारे लायक काटी या उधेड़ी जा सके, तारिक बोला। मैं जाकर देखती हूँ, रूमी बोली। नहीं, तुम ठहरो, मैं जाता हूँ, मैंने कहा। तुम ही जाओ फिर, अपने मरीज का भी मुआयना कर लेना। मैं कोई जवाब दिए बगैर तारीकी में पलट गया। हर सू जंगल सी तारीकी का राज था। चांद तारों की बाराती रोशनी जाने क्यों मान से पड़ने लगी थी। जल्दी उगदा खुला के बादलों की कई आवारा टुकड़ियां इस तरफ निकल आई थी। वहां पहुंचा तो ठिठक कर रुक गया। मेरे सामने एक खौफनाक मंजर था। वो मंजर खौफनाक कम और इबरतनाक ज्यादा महसूस हुआ था। चारों तरफ तारीकी थी। दरमियान में आसमानी रोशनी की कुछ किरणें पड़ रही थीं। चौकीदार जख्मी हालत में कच्ची जमीन पर हनूज बेसुध पड़ा था और उसके करीब 2 गीदड़ नुमा से जानवर खड़े दिखाई दिए। दोनों अपने धूतने बार बार बेहोश पड़े चौकीदार के जख्म से लगाते फिर ऊपर उठा लेते थे। अल्लाह को भी जिंदगी बचाना थी और इसी में कोई बेहतरी थी कि मुझे ही दोबारा यहां आना पड़ा। खुदा ने शायद उसे मेरा मरीज बनाना था और इसकी जिंदगी बचाना थी, वरना ये जंगली जानवर उसका जख्म चाट चाट कर उस गरीब को बेहोशी की हालत ही में मार डालते। मैंने हुशकारा देकर इन दोनों जंगली गीदड़ों को भगाया और चौकीदार के बेसुध वजूद को कांधे पर लाद कर चप्पर तले आ गया, जिधर उसका झोंपड़ा भी था। अंदर से बहुत ही हल्की यरकान ज़दा से रोशनी फूटती नजर आ रही थी। इस तरफ एक हैंड पंप भी लगा नजर आया और मुस्तकिल पानी वगैरह गिरने की वजह से वहां एक छोटा सा गड़ा भी बन गया था। बहरकैफ मैं उसे अंदर ले आया और उसे चारपाई पर लिटा दिया। वो जिंदा था, उसके सर का खून बहना बंद हो गया था। अधेड़ उम्री के बावजूद ये मुझे साठा बाठा नजर आया। तनुमन था मगर चेहरा खुरदरा, घनी मूछें, सर के बाल लंबे और तेल में चुपड़े हुए थे। इसका जायजा लेने के बाद उसे छोड़कर मैंने मुड़ी का मुआयना किया। वो खाली थी। जमीन कच्ची और कहीं से ऊपर नीचे थी। करीब सुराही रखी थी, करीब ही मुझे पौधे और क्यारियां बराबर करने वाली बड़ी सी कैंची पड़ी नजर आ गई और मैं तारिक की जहानत का कायल हुए बगैर नहीं रह सका। इसका अंदाजा 100% दुरुस्त साबित हुआ था। एक बदनुमा बांस से लालटेन टंगी हुई थी। इसकी हल्की सी लो टिमटिमा रही थी। न जाने इसका गुल थीमा किया हुआ था या तेल खत्म था। मैंने आगे बढ़कर कैंची उठा ली। वो जंग कालूद थी मगर काम की थी। दफतन में एक आवाज पर चौंका।
ایک راتی ہوئی آواز تھی۔ میرا دل یک بارگی یہ دیکھ کر زور سے دھڑکا تھا کہ چوکیدار ہوش میں آنے لگا تھا۔ کیا کروں؟ اسے اسی طرح چھوڑ کر نکل بھاگوں؟ کام تو ہو گیا تھا میرا۔ میں نے لمحہ بھر کو سوچا، لیکن بعد میں یہ ہمارا اچھا بھلا آگے بڑھتا ہوا معاملہ کھوٹا کر سکتا تھا، وہ بھی شور و غل مچا کر۔ پھر سوچا اس کے سر پر کینچی کا آہنی دستہ مار کے پھر سے اسے انٹا غفیل کر ڈالوں۔ تب خیال آیا کہ دوسری بار پٹی بھی مجھے ہی باندھنا پڑے گی۔ یوں میری نظروں نے اس کی ادھڑی ہوئی لنگی کو ملاحظہ فرمایا۔ میں اور کہاں تک اسے پھاڑتا، لیکن کچھ تو کرنا تھا۔ تب پھر یہی وہ وقت تھا جب یک نہ شد دو شد والا معاملہ ظہور پذیر ہو گیا۔ باہر سے کسی کے قدموں کی آڑ سنائی تھی۔ میری دھڑکتی نظریں مڑی کے داخلی حصے کی جانب اٹھ گئیں۔ مامدم سی آسمانی روشنی میں مجھے کسی کا سایہ دراز ہوتا ہوا نظر آیا۔ پہلا خیال میرے ذہن میں یہی آیا کہ کہیں رومی یا طارق نہ ہو، مگر مجھے اتنی زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی انہیں مجھے دیکھنے کے لیے جو یہاں نہ پڑتا۔ بلو، اوے بلو، جاگ رہا ہے؟ اچانک سائے نے آہستہ سے پکارا۔ وہ ٹھہر گیا تھا اور میں چونکا تھا کہ یہ ایک نسوانی آواز تھی۔ میں پوری طرح ششو پنج کا شکار ہو گیا تھا۔ ادھر وہ سلطان راہی ٹائپ چوکیدار ہوش میں آ رہا تھا اور ادھر اس کی کوئی ہوتی سوتی رات کے اندھیرے میں اپنا بستر چھوڑ کر اس سے یہاں ملنے آن پہنچی تھی۔ ان دونوں کے درمیان میں خود کو ایک ایسا الو محسوس کرنے لگا جسے سوچ بچار کرنے کے لیے کوئی شاخ نصیب نہیں ہوئی تھی اور زمین پر گھبرایا ہوا بدکا ہوا سا موجود ہو۔ شگو! اچانک کی بے ہوشی سے ہوش کی دنیا میں لوٹتے ہوئے سلطان راہی نے بھی جیسے سر ہلا دیا۔ سروں کے ملنے کی دیر تھی کہ ہلکی سی چھما چھم کے ساتھ پازیب کھن کھناتے ہوئے دو مضبوط سنڈول اور گورے چٹے صحت مند پاؤں کی جھلک اندر پڑی۔ اس مختصر سی مڑی کے اندر میرے چھپنے کی کوئی جگہ نہیں تھی۔ پل کے پل ایک خیال ذہن میں ابھرا اور میں نے کینچی رکھ کر چارپائی کی راہ لی اور اس کے سرہانے ٹک کر چوکیدار کو بظاہر ہوش میں لانے کے جتن کرنے لگا۔ قایو ربا، اور تو کون ہے؟ یہ بلو کو کیا ہو گیا؟ کورے سنڈول پاؤں کے ساتھ اب اس کا پورا وجود بھی نمایاں ہو چلا تھا۔ وہ ایک قاتلہ ہی تھی، الڑ پنجابی مٹیارن جیسی۔ اس نے دیہاتی طرز کا پھولدار گھاگرا پہن رکھا تھا۔ ہلکے عنابی رنگ کا یہ گھاگرا اس کے جوان اور صحت مند جسم پر خوب جچ رہا تھا۔ اسی رنگ کی تنگ سی کرتی بھی اس نے پہن رکھی تھی، بلکہ پنسا رکھی تھی۔ اس کا قد کاٹ مناسب تھا، لمبے اور قدرے بھورے سے سیاہی مائل بالوں کی چٹیاں بنائی ہوئی تھی، چتون تیکھے تھے۔ وہ یعنی شگو شاید اپنی خفیہ ملاقات کو بھلا بیٹھی اور ایک نرالی چھپ کے ساتھ منجی کے پاس آ گئی۔ تبھی اس کے بدن کی مخصوص کن خوشبو سے مجھے اندازہ ہوا کہ وہ قدرت کی دین تھی۔ بلو نام کے اس سلطان راہی ٹائپ کے چوکیدار سے ایسا ہی لگتا تھا جیسے کوئی انجمن اس سے ملنے آ گئی ہو۔ اسے کچھ لوگ زخمی کر کے بھاگ گئے تھے، چائے چور تھے وہ۔ میں نے اسے کہا۔ میں نے اس کے سر پر پٹی باندھ دی ہے تو اس راہی سے پانی بھر لا۔ وہ مجھے اپنی گجراری آنکھوں سے دیکھتی رہی جس میں شکوک کے سائے رقصاں تھے۔ لگتا تھا کہ میں ان دونوں کو مشکل ہی سے بیوقوف بنا سکوں گا۔ وقت ایسا تھا کہ وہ مجھ سے سردست بحث نہیں کر سکی اور میرے حکم کی تعمیل کر ڈالی۔ میں نے پانی کے چھینٹے بلو کے چہرے پر مارے اور اسے ہوش آ گیا۔ دوسرے لمحے وہ ہڑبڑایا اور ایک دم چاقو چوبند نظر آنے لگا۔ میں اندر سے پریشان ہوا۔ کتنے گئے او بے غیرت اور چور دے پتر، اس نے بڑک ماری۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ ان میں سے ایک بے غیرت اور چور دا پتر اس کے ساتھ بیٹھا اس کی مجبوراً صحیح دل چمی میں مصروف ہے۔ ظاہر اس نے رومی تاریخ اور میری شان ہی میں یہ نازیبا کلمات ادا کیے تھے۔ غصہ اسے اس قدر تھا کہ اسے اپنی شگو اور شاید میری موجودگی کا بھی ہوش نہیں رہا۔ وہ ادھر ادھر گردن گھما کر اپنا شاید گنڈاسا نما ڈنڈا دیکھنے لگا جو چارپائی سے ہی ٹکا ہوا تھا۔ وہ میں نے کسی فرما بردار شاگرد کی طرح اٹھا کر اسے تھما دیا۔ اپنا ہر دل عزیز ڈنڈا پکڑتے ہی وہ اپنے زخم کی پرواہ کیے بغیر چارپائی سے اٹھنے لگا تھا کہ اچانک اس نے چونک کر میری جانب دیکھا اور وہیں رک گیا۔ میں اپنے حلق میں آئی ہوئی رقیق شے کو نگل کر رہ گیا۔ وہ عجیب نظروں سے میری طرف دیکھنے لگا۔ اوئے، اور تو کون ہے؟ میں شبیر ہوں جی، یہاں سے گزر رہا تھا۔ تمہیں باہر زخمی حالت میں گرے پایا جہاں دو جنگلی بھگیاڑ تمہارا زخم چاٹ رہے تھے۔ میں نے انہیں بگایا اور تمہاری لنگی پھاڑ کر پٹی کی اور اندر لے آیا۔ باہر گیدڑوں کے پنجوں کے نشان موجود ہیں۔ میں نے گویا ایک ہی سانس میں اسے اپنی صفائی پیش کرنا ضروری جانا تھا۔ مبادہ یہ گنڈاسے کو میرے سر پر ہی آزما نہ ڈالے۔ یہی نہیں، میں نے احتیاط کے پیش نظر ٹھوس ثبوت بھی پیش کر دیا۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں یہ بلو تیش میں آ کر میرے لیے واقعی سلطان راہی ثابت نہ ہو جائے۔ اس پر مستزاد اس کی انجمن بھی موجود تھی۔ بالا پر ابھی تو اتھے رک، میں ہونی آندا۔ وہ مجھے گویا حکم دے کر خود ڈنڈا اور اپنی پھٹی ہوئی لنگی سنبھالے تیزی کے ساتھ باہر نکل گیا۔ اموڑی کے محدود اور نیم روشن ماحول میں
शग्गो और मैं तनहा रह के। मेरे सामने चारपाई पर वो अपने भरपूर सेहतमंद वजूद को क़यामत खेज अंदाज में खम दिए टिकी बैठी हनूज मेरी तरफ इस्तबाह अंगेज नजरों से तके जा रही थी। जवानी और शबाब से लबालब भरी हुई ये देहाती हसीना ऐसे रंगीन और संगीन पुरअंगेज माहौल में किसी का भी ईमान ले डूबने के लिए काफी थी। मगर मेरा मसला ये था कि मैं खुद फंसा हुआ था। मेरा जहन तेजी से सोचों में गुम था और दूसरी तरफ मुझे तारिक और रूमी की फिक्र सता रही थी, जो मिशन के आखिरी मरहले में मेरी वापसी का बेचैनी से इंतजार कर रहे होंगे। इस पर मुस्तजाद बिल्लू भी गंडासा संभाले रवाना हो चुका था। ऐसे क्या देख रही हो मेरी तरफ? मैंने झल्लाकर शग्गो को टोक दिया। दफातनी वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। इसके सुर्ख गोल्डन सेबों जैसे गाल पर डिंपल बन गया था, लेकिन मैं इन गड़ों को नजरअंदाज करता हुआ भौंचका सा रह गया। पल के पल वो यूं बदल गई जैसे क्रिकेट रंग बदलता हो। तहाँ मुझे इस बुढ़े बिल्लू की किस्मत पर रश्क भी आ रहा था कि शग्गो जैसी रानी इससे खुफिया मुलाकातें करती थी और जाने कब से करती आ रही थी। तो इतना डर क्यों रहा है? उसने मुतरन्नम आवाज में पूछा। भरपूर जवानी और शबाब के साथ उसके गले का सुर संगीत भी कम नहीं था। मैं इसकी मुतरन्नम हंसी के संगीत को खातिर में लाए बगैर बोला, जाहिर है शरीफ आदमी हूं, डर तो लगेगा ना। नेकी कभी कभी गले जो पड़ जाती है, तो इसकी फिक्र ना कर। अपने भरे भरे गुदाज होंठों की तिलनवाज मुस्कुराहट से बोली, अपना बिल्लू किसी का एहसान नहीं मारता, लेकिन तुझसे वो कुछ खरे सवालात जरूर करेगा। बस तू इसका जवाब दे देना। ऐसे मुझे यकीन हो चला है कि तू इसका मौसन है। तेरा बिल्लू कोई थानेदार है जो मुझसे सवालात पूछेगा? मैंने गुस्से से उसे घूर कर कहा। मुझे देर हो रही है, मैं जा रहा हूं। कहते हुए मैं चारपाई से उठ खड़ा हुआ। खबरदार, यहां से निकलने की कोशिश भी मत करना। वो अचानक फिर बदल गई और होशियार बिल्ली की तरह वो भी उठ खड़ी हुई और मुझे घूरने लगी। वो सीना तान कर मेरे करीब, बहुत करीब आन खड़ी हुई थी और अपने दोनों हाथ पैरों पर यूं टिकाए मेरा रास्ता रोके खड़ी हो गई जैसे दीवार हो। मैंने फौरन कयामत बनी सामने खड़ी शग्गो को पूरी तसल्ली के साथ कहा, देखो मेरा रास्ता मत रोको, मुझे किसी जरूरी काम से जाना है, हटो आगे से। कहते हुए मैंने उसे अपने आगे से हटाने के लिए एक हाथ बढ़ाया। मेरा ख्याल था वो मुझे नहीं छुएगी, मगर उसने भवें और चतवने चढ़ाते हुए मेरा वो हाथ जोर से चटक दिया। यही नहीं, उसने अपने बाजुओं की आस्तीन भी चढ़ा दी। अब इसके जलते सुलगते गोरे तवानात संडोल बाजू मेरी आंखों के सामने थे। इनमें गहरी सुर्ख और हरी चूड़ियां खनक रही थी। एक मोटा कंगना भी छिलमिला रहा था। मुझे हल्का मत लेना, समझे तुम? उसने आंखें दिखाते हुए तहदीद आमेज लहजे में कहा। मैं तुम जैसे शहरी बाबुओं से निमटना खूब जानती हूँ। यह पिंड है, पिंड, शहर नहीं है। यहाँ का बच्चा बच्चा दलेर, खरा और मुश्किल पसंद होता है। ये तुम क्या पागलों जैसी गुफ्तगू कर रही हो? मैंने घूर कर कहा और फिर एक लम्हा तवक्कुफ से उसके सेहतमंद सरापा का जायजा लेते बोला, मैं तुम जैसी भारी भरकम खातून को हल्का ले भी नहीं सकता, और तुम भी मेरे साथ ये गलती मत करना। मेरा ताल्लुक भी पहले किसी पिंड ही से है, फिर शहर से है। ठीक है, ठीक है, उसने हाथ नचाया। बिल्लू को जरा लेने दे, वो मेरा थानेदार नहीं है। मैं कहता हूँ हट जाओ मेरे रास्ते से, पर न मैं तुम्हारे औरत होने का लिहाज भी नहीं करूंगा। मुझे गुस्सा आ गया। असल तैश मुझे इस बात पर आ रहा था कि वो अपने बिल्लू को थानेदार समझे हुए थी। नहीं हटूंगी। अगर तूने मेरे साथ बदतमीजी की ना, तो याद रखना मेरा बिल्लू तुझे, तेरे बिल्लू की तो ऐसी की तैसी। मैंने उसकी बात काटी। इसकी बात ने जलती पर तेल का काम किया था। उससे में आकर मैंने एक हाथ से उसे बाएं जानिब चारपाई पर धक्का दिया। अगला लम्हा मेरे लिए गुस्से से ज्यादा घबराहट पर मबनी था। वो मुझसे लिपट गई और शायद कोई धोबी पटका लगाने की कोशिश चाही थी कि फिर हम दोनों ही चारपाई पर आन गिरे। रात के गंभीर सन्नाटे में चारपाई हमारे दोहरे वजन से एहतजाजन बड़े खौफनाक अंदाज में चिरचिराई। चारपाई पर हम दोनों के गिरने का अंदाज बड़ा ही रंगीन संगीन था। वो यूं कि मैं नीचे था और वो मेरे ऊपर थी। इसके नरम गरम और शबाब अगीन बोझ ने मेरे वजूद में ही नहीं बल्कि दिमाग में भी थरथल्ली मचा दी। उसकी तेज से चलती गर्म सांसों का तमव्वुज अलग कयामत ढा रहा था। मेरे दोनों हाथ उसकी सेहतमंद कमर के गिरते जैसे बंद से गए थे। सर से पांव तक वो अपनी तमाम तर जिस्मानी और जमालियाती जुज़वियात समेत मेरे ऊपर पड़ी हुई थी, और इस पर मुस्तजाद उसका आसाबी हलचल मचा देने वाला बोझ। मैं तो वैसे ही खुद को अब बेबस महसूस करने लगा था कि अब क्या करूं कि अचानक मुड़ी में सुल्तान राही जैसी बड़क गूंजी। ये क्या हो रहा है शग्गो? ये आवाज उसी गंडासा बरदार ग्रांडील चौकीदार बिल्लू की थी। मैं तो पहले ही बेबस था। अलबत्ता शग्गो तड़प कर मुझ पर से उठी और चारपाई से उतर कर सीधी खड़ी होगी। मैं इसी तरह गोया खाली और ज़हनी की हालत में पुश्त के बल चारपाई पर पड़ा रहा और आंखें पटपटाता रहा, और देखा कि बिल्लू के चेहरे पर थोड़ी देर पहले वाले मंजर पर इख्तलाज कल्ब के से आसार तारी थे। शग्गो बुखला गई, फिर अपना लिबास दुरुस्त करते हुए हकलाने वाले अंदाज में चौकीदार से बोली, ये भागने के चक्रों में था।
مجھ سے لڑ رہا تھا اور لیکن میں نے اسے جانے نہیں دیا۔ ہم لڑتے لڑتے منجی پر جا گرے تھے۔ اچھا وہ تو آ گیا اور اب اسے خود ہی سنبھال، میں چلی۔ ٹھہر جا ابھی، بلو نے سخت لہجے میں اسے رکنے کا کہا۔ میں جو ابھی تک چارپائی پر پشت کے بل لیٹا اپنی آنکھیں پٹپٹا رہا تھا، یکدم اٹھ کھڑا ہوا۔ بلو نے فوراً اپنا ڈنڈا دونوں ہاتھوں میں لے لیا جیسے مجھے مارنے لگا ہو۔ پھر وہ بڑی ہی تیز اور ترش نگاہی سے مجھے کھورنے لگا اور بولا، اوئے سچ سا بتا، تیرے باقی چور ساتھی کتنے نے؟ میرے ساتھی؟ کون سے ساتھی بھائی؟ میں نے مکاری کی تو وہ ڈنڈا لہراتے بولا، آج زیادہ چالاکی نہ دکھا، میں نے کھرا لب لیا ہے، تیرے نال اور 2 ساتھی بھی تھے۔ میں اندر سے ڈر گیا۔ کمبخت نے کھرا بھی ڈھونڈ نکالا تھا، پھر بھی میں نے ہار نہیں مانی اور بولا، تو نے کھرا لب ہی لیا تھا تو باقی 2 کا تعاقب کیوں نہیں کیا؟ یہ میں نے جانچنے کے لیے سوال پوچھا تھا کہ کہیں یہ واقعی کھرا لبتا ہوا طارق اور رومی کے پاس تو نہیں جا نکلا تھا۔ گیا تھا پیچھے میں ان سسروں کے، مگر وہ ہاتھ نہیں آئے، وہ پھر ضرور چوروں کے۔ میں نے ڈٹائی سے جھوٹ بولا، ان کا اور میرا کھرا ایک ساتھ ہونا محض اتفاق ہی ہو سکتا ہے۔ تم ذرا اپنا یہ گنڈاسا ایک طرف رکھ کے دماغ لڑا کے سوچو، اگر میں بھی چور یا ان کا ساتھی ہوتا تو تمہاری جان کیوں بچاتا؟ تم بجائے میرا احسان ماننے کے الٹا میرے ہی گلے پڑ رہے ہو۔ گویا وہ کیا مثال ہوتی ہے، گناہ لازم نیکی برباد وغیرہ۔ یہ ٹھیک ہی کہہ رہا ہے بلو، دفعہ نہیں اس کے قریب کھڑی شگو نے میری حمایت میں اپنے بلو سے کہا، اسے جانے دے اور مجھے بھی، خامخواہی بات نہ بڑھا، میرا قسم جاگ نہ جائے۔ اس کی بات پر گنڈاسا بردار بلو نہایت ہی خوشمگین نظروں سے شگو کو گھورا تھا، کوئی کہہ رہا ہو کہ قسم والی بات کرنے کی ادھر کیا ضرورت تھی۔ اب شگو کے چہرے سے بھی غلطی کا احساس چھلکنے لگا تھا، مگر بات زبان سے اور تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ لیکن میرے حلق سے یہ بات نہیں اتر رہی ہے کہ کھرا جن 3 آدمیوں کا ہے اس میں سے ایک یہ بھی شامل ہے، بلو نے کہا۔ اسے یقین بھی تھا اپنی بات پر، لیکن وہ الجھا ہوا بھی محسوس ہو رہا تھا۔ الجھن میں اسے یہی بات ڈالے ہوئے تھی کہ پھر میں نے اس کی جان جنگلی بھگیاڑوں سے کیوں بچائی اور پٹی کیوں باندھی تھی۔ یہ میرے حق میں ایک پلس پوائنٹ تھا۔ چل پھر تو اپنے بارے میں بتا کہ تو کون ہے اور یہاں کیا کرنے آیا؟ وہ مجھ سے باز پرس کر کے اب اپنی کمزوری پر پردہ ڈالنے کی کوشش کرنے لگا، مگر میں نے بھی ان دونوں کی چوری پکڑ لی تھی، بلکہ میرے اندر بھی راہ مفر کا جواز پیدا ہو گیا تھا۔ لہذا تنزیہ مسکراہٹ سے بولا، بلو بادشاہ ہو، اب چھوڑو اس بحث کو، ہم دونوں ایک ہی کشتی کے سوار ہیں۔ میں بھی یہاں کسی سے خفیہ ملاقات کرنے آیا تھا، وہ کر کے واپس لوٹ رہا تھا۔ اوے عاشق با مراد پتر، تو یہاں کس کڑی سے ملنے آیا تھا؟ وہ اڑا رہا۔ چگو پریشان ہو رہی تھی، وہ یقینی طور پر اپنے قسم کو گھر میں سوتا چھوڑائی تھی اور اب اسے واپسی کی جلدی ہو رہی تھی۔ ادھر یہ ناہنجار بلو تھانے دار بنا ہوا تھا جو خود بھی چور تھا۔ اس پر بلو کے چہرے پر بیک وقت غصے اور جھلاٹ کے آثار طاری ہو گئے، مگر وہ بھی ایک اکڑ باز تھا۔ بولا، مجھ پر ان حرام زادوں نے حملہ کیا، مجھے زخمی کیا اور جنگلی بھگیاڑوں کے سامنے ڈال دیا، میں ہرگز نہیں چھوڑوں گا، لب کر ہی رہوں گا۔ مجھے یقین ہے تو بھی ان کا ساتھی ہے، تو ٹھیک ہے، پھر جو کرنا ہے کر لے، میں بھی تیار ہوں۔ سیاپا ڈالنا چاہتا ہے تو میں بھی تیرا اور تیری اس شگو رانی کا پھول ادھر ہی کھول دیتا ہوں، مچا چھوڑ اور پورے پنڈ والوں کو یہاں اکٹھا کر لے۔ میں نے بھی جیداری سے کام لیا۔ اس نے جلتی پر تیل کا اثر دکھایا۔ بلو کی آنکھوں میں وحشت ناچنے لگی۔ اسے یقین سا ہو گیا کہ مجھے وہ جو سمجھ رہا تھا وہی ٹھیک تھا۔ گنڈاسا لہرا کر اس نے بڑک ماری، اور یہی صحیح، میں بھی کسی بات سے نہیں ڈروں گا، تو بھاگ جا شگو یہاں سے، اور تو آ جا میرے مقابلے پر، دیکھتا ہوں تجھے بھی۔ اس نے گنڈاسا تولا۔ میں پریشان سا ہو گیا۔ شگو مجھ سے زیادہ پریشان نظر آنے لگی۔ اب وہ بھی جان چکی تھی کہ بھاگنے سے بھی اس کے قسم والا معاملہ خراب ہو جائے گا۔ وہ اس قسم کی عورتوں کی طرف پوری رازداری کی قائل تھی۔ تبھی میں نے ایک چونکا دینے والا اور حیران کن منظر دیکھا۔ اس وقت یقیناً بلو کے سر پر بھی حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹے ہوں گے، لیکن مجھے اس کی چندہ پرواہ نہیں تھی۔ میں تو حیر سے آنکھیں پھاڑے ایک ناقابل یقین منظر دیکھ رہا تھا۔ شگو نے دانت پیسے اور اسی وقت اس نے اپنے بلو کو اڑنگا لگا دیا۔ بلو بادشاہ کے خواب و خیال میں بھی اپنی شگو رانی سے ایسی جرت کی توقع نہیں تھی، وہ بھی مرد مار تھی۔ بلو اس اچانک اور غیر متوقع حملے کے لیے تیار نہیں تھا۔ وہ دھڑام سے گرا تو اس کا سر منجی کے پائے سے بڑے زور سے ٹکرایا، اور بدنصیبی یہ کہ ٹکرایا بھی سر کا وہی حصہ جہاں پہلے ہی سے ایک عدد زخم موجود تھا۔ شکر کا مقام تھا کہ زخم کھلا مگر اس کا سر نہیں کھلا۔ البتہ اتنا ضرور ہوا کہ بلو دوبارہ ہوش و حواس کی دنیا سے بے خبر ہو کر گر پڑا۔ اس کے سر سے خون جاری ہو گیا تھا۔ اس لمبا ڈالنے کے بعد شگو رانی نے کسی پنجابی لڑاکا ہیروئن کی طرح میری طرف گھورا۔ میں ایک دم محتاط ہو گیا۔ چل دوئے، تو بھاگ یہاں سے، اس نے مجھ سے کہا۔ اسے حملے کی توقع نہ ہوتے دیکھ کر میں نے کہا، لیکن یہ مر جائے گا، اس کی پٹی کر دے، خون بہ رہا ہے۔
तुझे इसकी बड़ी फिक्र है, तेरी फुप्पी दा पुत्र लगता है ये। चल भाग यहाँ से, मैं भी जाती हूँ, मरता है तो मरने दे इसे। मुझ पर दोबारा नेकी का भूत सवार हुआ था, मगर फिर बिल्लू की साहब का एहसान फरामोशी याद आ गई। फिर भी मेरा जी नहीं किया कि इसे इस तरह मरता छोड़ जाऊं। मैंने हतमी लहजा में कहा, मैं कम अज कम इसके सर से खून बहना जरूर बंद करूंगा, आगे अल्लाह मालिक है। कहते हुए मैं अकड़ों बैठ गया और इंटा गफील पड़े बिल्लू की लुंगी की पट्टी बनाने की गर्ज से इसे दोबारा तख्ता मश्क बनाया और एक तरफ से फाड़ा तो कुछ काबिल एतराज मनाजर की झलक नजर आने लगी और मैंने शक्को को मुंह फेरते देखा। तू भी छल्ला ही है, उसने फुसफुस से लहजे में कहा। मैं अपना काम निपटा चुका था।